बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान आलमगीर ख़ान। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी अब तक न्यूज़ के ब्यूरो चीफ आरिफ यूसुफ़ज़ई साहब। आरिफ साहब, बहुत शुक्रिया। मेहरबानी। आरिफ साहब, बात करेंगे कि पाकिस्तान में जो हालिया दहशतगर्दी बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा और इसके पीछे मुहर्रिकात, इस पर बात करेंगे, और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो तनाव है उसका इस पूरे मरहले के साथ, इस पूरे सिलसिले के साथ उसका क्या ताल्लुक है, और तुर्की क्या जो 3 रुकनी वफ्द पाकिस्तान के दौरा कर रहा है, और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात इस्तांबुल में मुनक़ता हुए थे या ख़त्म हुए थे, उसके बाद वो क्या पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान किस तरह हालात को अमन व अमान और अफ़ाम व तफ़हीम के साथ जो है आगे बढ़ाने में क्या ताउन कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे। आरिफ साहब, एक तो रात को कैडेट कॉलेज वाना पर हमला हुआ। तकरीबन रात को हमें जो खबरें मौसूल हुई, उसके मुताबिक ये 3 दहशतगर्द थे, उनको हलाक किया गया था। वाक़या अगर हम बयान करें थोड़ा सा, कि गेट पर एक खुदकश गाड़ी के ज़रिए धमाका किया गया, गेट को तोड़ दिया गया, फिर वो अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। बाज़ इत्तलात थी कि अंदर दाखिल हो गए हैं, फिर पता चला कि 3 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। फिर आज जो खबरें आ रही है कि 650 वहाँ पर लोग थे, उसमें 525 उसमें कैडेट थे। तो आज ये फिर कोई नया हमला हुआ है, या वो हमला जो है वो रिपीट किया जा रहा है जो रात को हुआ था? ये मेरा ख्याल है कि कल रात का ही वाक़या है, जो कि शाम के वक्त ये कहानी अनफोल्ड होना शुरू हो गई थी कि जनूबी वज़ीरिस्तान वाना में कैडेट कॉलेज को निशाना बनाया गया है या उसके ऊपर हमला हुआ है। और फिर जो हम जिस स्टोरी को फॉलो कर रहे थे, मेरा ख्याल है कुछ 7:30 बजे तक तो वो मामला निपटा भी चुके थे, और उसमें 5 अस्करियत पसंदों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने मारने का दावा किया था। और ये भी था कि तमाम तलबा जितने भी हैं वो महफूज हैं, और किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। और जो हमला था उसको फोर्सेस की जानिब से दावा किया गया कि वो नाकाम बना दिया गया है। फिर हम देखते हैं कि उसके कोई 1 घंटा बाद या उसी वक्त तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से एक मौक़िफ़ आता है, और वो लोग इस हमले से ऐलान लाताल्लुकी करते हैं। और उन्होंने कहा था कि इसमें टीटीपी का किसी सूरत कोई अमल दखल, कोई हाथ नहीं है। तो अब देखना पड़ेगा कि अगर टीटीपी ने ऐलान लाताल्लुकी किया है, तो क्या ये लोग टीटीपी के लोग थे, हमला जो सिक्योरिटी फोर्सेस कह रहे हैं कि हमला हुआ है, या इसके अलावा जो दीगर ग्रोह या ग्रुप्स ऑपरेट कर रहे हैं उनमें से कोई था। तो ये तो क्लैरिटी नहीं है, लेकिन कम से कम जो फोर्सेस की जानिब से दावा था कि हमला हुआ है, 5 मिलिटेंट्स को एलिमिनेट किया गया है, और जो मिलिटेंट्स थे तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनकी तरफ से इससे मुकम्मल लाताल्लुकी का ऐलान किया गया था। आरिफ साहब, ये जब से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, यानी 11-12 अक्टूबर के बाद से जब ये वाक़या हुआ था, दोनों ममालिक के दरमियान जो कशीदगी पैदा हुई थी, और उसके बाद मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ था, तो उसके बाद से हम देख रहे हैं कि टीटीपी जो है वो इस तरह के क्लेम के मतलब बजाय जो है वो इससे लाताल्लुकी का इजहार ऐलान कर रहे हैं। इसके पीछे क्या कौन से कार्रवाइयों मतलब, से? जैसे आपने कहा कि कैडेट कॉलेज से लाताल्लुकी का ऐलान किया है, इससे नहीं, पहले इसमें तो जितने भी देखें, हमले हुए उसको भी जो है उन्होंने कबूल नहीं किया है। देखिए टीटीपी का एक मैकेनिज्म है, और मेरा नहीं ख्याल कि वो ऐसी लाताल्लुकियां करते हैं या ऐसी जिम्मेदारियां कबूल करते हैं। उनका पूरा एक मैकेनिज्म है, एक तरीक़ेकार है, उसके मुताबिक वो अमलियात करते हैं। और बबांग दोहल अपनी जो कार्रवाइयाँ होती हैं उनकी एक्नॉलेजमेंट भी करते हैं, उसकी जिम्मेदारी भी लेते हैं। और बसा औकात हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी कार्रवाइयाँ होती हैं जिनसे तहरीक तालिबान लाताल्लुकी का इजहार करती है। तो बहरहाल ये तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की पॉलिसी है, और मैं नहीं समझता कि इसमें कोई दूसरी बात होगी। ज़ाहिरी बात है कि जहाँ जहाँ उनकी एक्टिविटीज़ होती हैं वो भरपूर तरीके से उसकी जिम्मेदारी कबूल करती है। इस हवाले से जो मोहसिन नकवी का बयान आया है, वज़ीर
दाखिला का कि ये अफ़गानिस्तान के साथ राब्ते में थे जो कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ और कह रहे हैं कि वहाँ से मतलब ये हिदायत ले रहे थे। इस हवाले से क्या कहेंगे? हमारे पास ऐसी कोई इत्तलात नहीं है कि हुँ, हमलावर किसके साथ राब्ते में थे, किसके साथ राब्ते में नहीं थे। मुझसे नकवी साहब को पता है तो वो सामने ले आएँ, तमाम हुँ, शवाहिद हुँ, सामने ले आएँ। इन लोगों की आइडेंटिटीज़ सामने ले आएँ, ये कौन हुँ, लोग थे, किसका क्या नाम था, इनके पास कौन से आलात ये लोग इस्तेमाल कर रहे थे और कौन से आलात के साथ ये अफ़गानिस्तान में या कहीं और किसके साथ राब्ते में थे और क्या बातचीत। अगर इनको ये पता है कि हुँ। राब्ते में थे, तो ज़रूर इंटरसेप्शन हुई होगी, बातचीत रिकॉर्ड मतलब की गई। बातचीत पूरी रिकॉर्ड हुई होगी। तो फिर मोहसिन नकवी को चाहिए कि वो उस रिकॉर्ड को हुँ, सामने लाएँ हुँ, और हमें भी दिखा दे कि वाना कैडेट कॉलेज पे हमला, हुँ। हमलावरों का अफ़गानिस्तान के साथ अपने हैंडल्स के साथ राब्तों में रहना और जो कन्वर्सेशन हुई है, वो सारी की सारी सामने ले आएँ ताकि सब कौम को भी पता चल जाए, हमें भी पता चल जाए। आरिफ साहब इस वाक़या को एपीएस के साथ मुशाबहत दी जा रही है। इस पर क्या कहेंगे आप? इत्तेफ़ाक करते हैं इस बात से? देखिए, स्कूल, कॉलेजेस पे हमले तो ज़ाहिर-सी बात है, ये तो आप इसको एपीएस से मुशाबहत दे दें या ना दें, तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट मुशाबहत मौजूद है, ये हुँ, हुँ। तालीमी इदारा है। तो सही। तालीमी इदारे को अगर कोई बंदा ये ना भी बताएँ कि जी इसकी मुशाबहत तो हुँ, एपीएस के साथ मिलती है, अगर कोई ये ना भी बताएँ, तो हर रैशनल बंदा, ज़ी शऊर बंदा, हुँ, वो इसको समझता है कि आपके स्कूल पर, कॉलेज पर हमला होता है, तो इसका मतलब कि तलबा को निशाना बनाया जाता है या स्कूल में, भले ही वो कैडेट कॉलेज हो या कोई और सरकारी स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल हो, जो भी हो, हुँ। तो फिर ये तशबीहात तो अपनी तरफ से ड्रॉ की जाती हैं। ये तो आम फ़हम बात है कि तालीमी इदारों पर हमले तो उसमें मुशाबियत ही होती है। तो तालीमी इदारों के साथ मुशाबहत के अलावा दहशतगर्दों की मुशाबहत भी मतलब कि ये भी टीटीपी ने किया है। नहीं, मैं तो इस देखें, मैंने तो अब आप टीटीपी ने अपना इससे ऐलान ला ताल्लुक ही किया है। हुँ, तो हम ये इस तरह अपनी तरफ से ये नहीं कह सकते कि हाँ, फ़ोर्सेस की जानिब से, पाकिस्तान की जानिब से ये हुँ, दावा आया है कि वाना कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ है, हमला तालिबान ने किया है और हुँ, तालिबान अफ़गानिस्तान में राब्तों में थे। ये तो सारी चीज़ हुकूमत की जानिब हुँ, से एक हुँ। दावा है और जिसकी तरदीद टीटीपी कर रही है। आज इस्लामाबाद में भी एक बड़ा अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है, बहुत काफ़ी शहादतें हुई है। उसको भी अफ़गानिस्तान के साथ जोड़ा जा रहा है और कुछ लोग जो है उसको इंडिया के साथ जोड़ते हैं। इस पर क्या नज़र है आपकी? आप लोग जोड़े, किसी को हिंदुस्तान के साथ हुँ, जोड़े, किसी को अफ़गानिस्तान के साथ जोड़े, अपने घर की फ़िक्र ना करें कि आप लोग के हुँ, घर में क्या चल रहा है। बिल्कुल जोड़ते रहें आप लोग, हमें हमें भी हुँ। कोई एतराज़ नहीं है। क्या ये दूसरा महाज़ जो है ये चूँकि ऑलरेडी मोदी ने कहा है कि हमने ऑपरेशन सिंदूर पास पे लगाया है और पाकिस्तान में भी हमारे सहाफ़ी भी बार-बार ये कह रहे हैं कि किसी भी वक़्त जो है इंडिया फिर से कोई एडवेंचर कर सकता है। इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, मेरा नहीं ख्याल इंडिया किसी एडवेंचर के हुँ, पोज़ीशन में है। एक में पाकिस्तान की भी एक बड़ी अजीब है कि यहाँ पर हर वक़्त लोगों को खौफ़ के साए में रखा जाता है कि हुँ, जी वो उधर से इंडिया हमारी तरफ हमलावर हो रहा है और वो तैयारी कर रहा है। इधर से अमेरिका जो है अफ़गानिस्तान जो है पाकिस्तान हुँ, के ऊपर हमलावर हो रहा है। अभी कल-कल हम लोगों ने देखा, आप लोग का ईरान के साथ मसला हो गया था, ईरान भी पाकिस्तान के ऊपर या ईरान मिलिटेंट्स भिजवाता है, ईरान कहता है पाकिस्तान मिलिटेंट्स भिजवाता है। वो सारी चीज़ें पॉलिटिकल नैरेटिंग होती हुँ, है और बयान की जाती है। मैं ज़ाती तौर पर नहीं समझता कि हिंदुस्तान इस पोज़ीशन में है कि गुज़िश्ता बुनियानुम मरसूस ऑपरेशन के बाद जो हुँ, उनकी हुँ, हालत हो गई है और जो उनकी पॉलिटिकल सीन पर जो उनको डिज़ास्टर का सामना है और जो उन्होंने एक बदतरीन शिकस्त खाई है, तो मेरा नहीं ख़्याल कि मोदी बुनियानुम मरसूस के लगे हुँ, ज़ख़म अभी वो या भूल चुका है या वो मुंदमिल हो चुके हैं। तो मुझे नहीं लग रहा कि हिंदुस्तान कोई, हाँ, ये बॉर्डर क्लैशेस लाइक एलओसी हुँ, के ऊपर दीगर इलाकों में वो हो जाती हैं, वो तो चलती रहती हैं। मैं किसी बड़े हिंदुस्तान की तरफ से किसी भी बड़े हमले को मैं नहीं समझता कि इसके कोई इम्कानात हैं। और अगर हिंदुस्तान दोबारा किसी पॉलिटिकल, इसलिए कि देखें ये पाकिस्तान और हुँ। हिंदुस्तान और वहाँ बहुत पे सारे बिहार में इलेक्शन भी चल रहे हैं, तो इस वजह से क्या? पूरी दुनिया में आपके इंटरनल सिचुएशन को बाज़ दफ़ा मैनिपुलेट करने के लिए, इन्फ्लुएंस हुँ, करने के लिए आप अपने एक्सटर्नल सीन्स जो होते हैं, उसके ऊपर आप पोर्ट्रे करते हैं, कुछ चीज़ें आप हुँ, पेंट करते हैं या आप उसको मैनिपुलेशन के ज़रिए करते हैं, तो वो एक अलग बात होगी।
باقی ہندوستان میں اب یہ دم خم نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی طرف عارف آگے صاحب، بڑھے۔ افغانستان کے معاملات پر آپ کی بہت گہری نظر ہے۔ یہ اس حوالے سے بھی آپ کئی دفعہ آپ کے ساتھ ویلاگ ہم نے کروائے، لیکن اس میں ایک سوال کہ یہ جو افغانستان میں دو گروپوں یا جو امارت اسلامی ہے اس میں ایک کندہاری گروپ اور ایک کابل کا گروپ، آپ اس حوالے سے یہ بھی آپ پاکستانیوں کی ساری باتیں ہیں۔ ہوں آپ پاکستانی لوگ ہمیشہ دیکھیں، ایک ہوتی ہے نس اور ایک ہوتی ہے مشابہات۔ صحیح۔ آپ لوگ تشبیہات، مشابہات، نس کے پیچھے نہیں جاتے۔ آپ لوگ ہمیشہ پاکستانی عوام کا تو یہ ایک محبوب مشغلہ بھی ہے کہ یہاں پر کنسپیریسیز فلوٹ کی جاتی ہیں، وہ پھیلائی جاتی ہیں، پھر لوگ اس کے معتقد بن جاتے ہیں، پھر فالوورز بن جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ساری پاکستان کی اختراعات ہیں۔ آپ نہ بھولیں کہ ایک وقت تھا کہ جب امارت اسلامی اقتدار میں نہیں آئی تھی اور وہ امریکہ کے خلاف افغانستان میں اپنا جہاد لڑ رہی تھی، تو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ایک ٹرمینالوجی کرافٹ کی گئی، حقانیز، حقانی نیٹ ورک، حقانیز، لارجر دین دا امیج پورٹریل، حقانیوں کا جتنی ان کی سائز تھی اس سے بہت زیادہ ان کی سائز کو بڑھاؤ۔ امریکہ نے سپر پاور ہونے کی حیثیت سے جتنی حقانیز کی ڈرم بیٹنگ کی تھی اس وقت، امارت اسلامی کا تو لوگ نام ہی بھول گئے تھے، جو اصل جڑ اساس تھا افغان طالبان کا، اس کو پیچھے دھکیل دیا گیا تھا۔ اور حقانی ہر جگہ، حقانی نیٹ ورک، حقانی جیسے ورد ہو، جیسے ان کو ثواب ملتا ہے حقانی نیٹ ورک کا۔ آج مجھے آپ بتائیں حقانی نیٹ ورک کی کیوں کسی کی زبان پر نہیں ہے؟ آپ مجھے بتائیں، مجھے امریکہ بتائیں، مجھے پاکستان بتائیں، پاکستان کی کنسپیریٹرز بتائیں جو کنسپیریسی تھیریز کو فلوٹ بھی کرتے ہیں۔ پھر اس میں زیادہ گل بہادر گروپ کیا میں یہ گل بہادر تو شروع سے ہے نا، میں حقانی بہت بڑی چیز تھی، گل بہادر اس کے مقابلے میں نہیں ہے۔ حقانیز کو امریکہ حقانی سے زیادہ اب گل بہادر کا نام آ رہا ہے، شروع سے تھا، میں اس میں نہیں جا رہا۔ حقانیز کو امریکہ امارت اسلامی میں ڈینٹ لگانے کے لیے ایک ٹرمینالوجی فلوٹ کی، حقانیز کی، حقانی نیٹ ورک کی، پھر اس کے اوپر بھرپور انویسٹمنٹ کی۔ آپ نے دیکھا اس وقت جتنی بین الاقوامی سٹوریز چھپتی تھی انٹرنیشنل جریدوں میں، اخبارات میں، وہ اس کے تانے بانے لوگ امارت اسلامی کو نہیں کہتے تھے، حقانی نیٹ ورک۔ اس کا مقصد کیا تھا کہ حقانیز اٹھیں، وہ سوچیں کہ یار ہم لوگ تو امارت اسلامی سے بڑھ کر ہماری حیثیت ہے۔ تو جیسی وہ یہ سوچتے، اس کا مطلب کہ امارت اسلامی میں ڈینٹ پڑ جانا تھا اور امارت اسلامی نے دو ٹکڑے ہونا تھا۔ کبھی بھی ان وقتوں میں جلال الدین حقانی جب تک حیات تھے، اور اس کے بعد سراج الدین خلیفہ سراج الدین حقانی جب اپنے پاکستان میں انہوں نے وقت گزارا، جب ان کا بیان آیا، انہوں نے حقانی نیٹ ورک کے نام کو سختی سے مسترد کیا۔ میں نے کہا وی آر پارٹ اینڈ پارسل آف دا امارت اسلامی۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاکستان میں بالخصوص آپ لوگ لگے ہوتے ہیں، کبھی امریکی کے ٹرمینالوجیز اون کرتے ہیں، کندھاری گروپ اور پختیاوال گروپ۔ یہ امارت اسلامی صرف یہ بہت بڑی مسکنسیپشن ہے پاکستان میں۔ اگین، کیا پورا افغانستان اور امارت اسلامی ان دو ولایتوں کی پیداوار ہے؟ صحیح، ان کی لوگ ہڈیاں چبا جائیں گے اگر کسی نے یہ کہہ دیا کہ امارت اسلامی صرف حقانیوں کی ہے اور کنداریوں کی ہے۔ تو یہ پاکستان کے عارف صاحب، امیر بکتی خان ہیں، چلتی ہیں۔ متقی کا بیان آپ نے سنا ہوگا، بہت ساری باتیں انہوں نے کی ہے۔ اس میں جو بنیادی بات اگر ہم وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں، اور دوسری طرف اگر دیکھیں اس نے یہ بھی کہا ہے کہ مطلب آپ کے پاس لاکھوں فوج ہے، اس کے باوجود جو ہے یہ جیو فینسنگ وہاں پہ کی ہوئی ہے، باڑ لگا ہوا ہے، پھر کیسے وہ آتے ہیں وہاں پر؟ اگر جب پاکستان میں آتے ہیں تو پھر وہ افغانستان جب فرار ہوتے ہیں تو وہاں پر کیوں ان کو نہیں روکا جاتا؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بلکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ پاکستان ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ہمیں کیوں طالبان بھجواتے ہیں۔ ایسے ہی؟ ہاں، ٹھیک۔ تو یہ تو ان کا امیر خان متقی اور امارت اسلامی کا ایک کانسٹنٹ پرسسٹنٹ ویو پوائنٹ ہے، جو کہ ہم نے قطر میں بھی دیکھا اور امریکہ کے ساتھ جب وہ لوگ مذاکرات کر رہے تھے، پھر ہم لوگوں نے پاکستان کے ساتھ دیکھا، قطر میں دیکھا، ہم لوگوں نے ترکی میں دیکھا، اور اس کے علاوہ ریپیٹڈلی پاکستانی وفود اگر گئے ہیں اور یا افغانستان کے وفود آئے ہیں، یا صادق خان صاحب جو مسلسل اس میں آتے جاتے رہے ہیں،
یہ ان کا ایک کانٹینیوس کانسٹنٹ پرسسٹنٹ اوپینین ہے کہ امارت اسلامی نہ ٹی ٹی پی کی حمایت کرتی ہے، نہ وہاں پر ان کے ٹریننگ کیمپس ہیں، نہ وہ ان کو بھجواتی ہے، نہ ان کی کہنے کے اوپر حملے کرتی ہے۔ یہ امارت اسلامی کا صحیح موقف ہے۔ پاکستان کہتا ہے کہ آپ لوگ کے ہاں ٹریننگ سینٹرز ہیں، آپ لوگ کے ہاں ٹی ٹی پی کی لیڈرشپ ہے، ان کی جنگجو ہیں، آپ لوگ ٹرین کرتے ہیں، ہماری طرف بھجواتے ہیں، ہمارے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں۔ یہ دو ایکسٹریم پولز کے اوپر یہ ان کا نیریٹو ہے، تبھی تو ان کی بات نہیں بن رہی۔ یہ آپ نے جیسے کہا کہ بہت ایکسٹریم پولز کے اوپر ہے، تو پہلے دوحہ مذاکرات بھی ناکام ہوئے، استنبول مذاکرات بھی ناکام ہوئے، اب جو ہے ہم نے ترکی، پہلے ہی کہا تھا ہاں ناکام۔ بالکل ہم نے کہا تھا کہ اس کا کوئی نتیجہ نہیں، لیکن بلکہ مزید گمبھیر ہوں گے حالات۔ اب جو یہ وفد آ رہا ہے پاکستان میں، یہ اس میں وزیر خارجہ ہے ترکی کے، وزیر دفاع ہے، اور ان کے آئیسائی، ان کے جو خفیہ ادارے ہیں ان کے چیف ہے، تو یہ پھر سے کوئی نئی سلسلہ شروع کرے گا؟ کوئی امید ہے، یا ویسے لوگوں کو امید دلانے کے لیے، یا اتنا بڑا جو وفد آ رہا ہے تو کچھ تو ہوگا اس میں؟ نہیں، میرا خیال ہے ترکی خفا بھی ہوگا۔ ترکی کے زمین کے اوپر دو برادر اسلامی ممالک کے درمیان مسائل حل کے بجائے گھمبیر ہو گئے، صحیح، اور مسئلہ اپنی جگہ پر برقرار رہا، ساتھ میں دسیوں اور لے دے ہو گئی دونوں کے درمیان۔ تمہاری ایسی کی تیسی، وہ کہتے تمہاری ایسی کی تیسی، تم لوگوں نے اس طرح کیا، پاکستان کہتا ہے تم لوگوں نے، دسیوں اور الزامات لگ گئی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ماحول بہت ہی زیادہ کشیدہ بھی ہے اور آلودہ بھی ہو چکا ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ترکی کی خواہش ہوگی کہ کہیں کوئی دوسری ایک اور نشست کا انتظام کیا جائے، اور موسٹ پرابلی وہ اس نشست کا اہتمام شاید قطر میں ہی کریں، کہ قطر میں ایک اور نشست کا اہتمام ہو، اور وہاں پر جا کر یہ جو دونوں گروپوں کو دوبارہ طلب کیا جائے اور ان کو بٹھایا جائے، ان کی بات چیت کی جائے۔ لیکن میں پھر یہ کہوں گا، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ مسئلہ جو امارت اسلامی افغانستان کو اور پاکستان کا ہے، یہ قطر اور ترکی کی بس کی بات نہیں ہے۔ یہ چاروں پھر اسلامی ممالک بن جاتے ہیں تو یہ نہ مکمل طور پر پاکستان کو خوش کر سکتے ہیں، گفٹ دے سکتے ہیں پلیٹ میں دے کے، نہ پاکستان کو مکمل طور پر ناراض کر سکتے ہیں، اسی طرح نہ افغانستان کو مکمل راضی کر سکتے ہیں اور نہ مکمل ناراض کر سکتے ہیں۔ تو اس کا بہتر پھر طریقہ یہ ہوگا کہ آپ لوگ وایا پشاور کابل اور اسلام آباد کو ملانے کے لیے، بارہا میں یہ بات کرتا ہوں، پشاور کے ذریعے جو پختون جرگہ ہے اس کا انیشیٹو لیا جائے، اس کے نتائج قدرے ان مذاکرات سے بہتر مجھے لگتا ہے کہ بہتر ہوں گے۔ اگر اس پورے معاملے میں انٹرنیشنل اثر بھی ہو، اور ہو سکتا ہے یہ قابل مطلب امکان نہیں ہے، امریکہ جو ہے اس کا بھی نام لیا جا رہا ہے، افغان طالبان بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ڈرون وہاں سے اڑتے ہیں افغانستان، یا یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ امریکہ چاہتا ہے کہ یہاں پر جو ہے اس طرح حالات گرم رہے، افغانستان میں بھی اس طرح دہشت گردی اور یہ چیزیں ہوتی رہی۔ اس میں کیا آپ سمجھتے نہیں، ہیں؟ یہ تو میری رائے ہے، اور بڑی عرصے سے میری رائے چل رہی ہے، اور میں اسی کا قائل ہوں۔ دیکھیں، یہ مطلب لوگ کی سادگی کی انتہا ہوگی اگر کوئی یہ سمجھے کہ امریکہ نے آپ لوگوں کو بخش دیا اور امریکہ نے افغانستان کو بخش دیا ہے۔ میں بالکل قطعی طور پر اس کو نہیں سمجھتا کہ انہوں نے پاکستان کو بخشا ہے اور انہوں نے افغانستان کو بخشا ہے۔ میں امریکی اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں، ان کے پالیسی سازوں کی بات کر رہا ہوں، ان کے تھنک ٹینکس کی بات کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے تو بیشنگ کرنی ہے، انہوں نے مارنا ہے، انہوں نے نقصان پہنچانا ہے، پاکستان کو بھی پہنچانا ہے، افغانستان کو بھی پہنچانا ہے۔ پھر امریکہ کی یہ خواہش ہوگی کہ اب جب کہ وہ پہلے فزیکلی خود یہاں پر موجود تھا اس خطے میں اور جنگ لڑ رہا تھا، تو وہ کوئی بھی پالیسی فلوٹ کرتا، اس کی کیجویلٹیز بھی ہو رہی تھی، اس کو نقصان بھی ہو رہا تھا، اس کے ڈالرز بھی لگ رہے تھے۔ تو بے تحاشا مطلب آپ کہیں کہ 4-5 ٹریلین ڈالرز امریکہ نے لا کے 20 سالہ جنگ میں افغانستان کے زرزمین کے اوپر اپنے ڈبو دیے ہیں، اپنے ہزاروں جو ان کے فوجی تھے، جس میں سی آئی اے کے ٹاپ آفیشلز یہاں پر مارے گئے ہیں، خودکش حملوں میں مارے گئے ہیں، اور ویسی جو حملوں میں تھے وہ مارے گئے ہیں۔ تو امریکہ یہ زخم بھولنے والا نہیں ہے۔ تو اب امریکہ نے یہاں سے چھٹی کر لی، انہوں نے طالبان سے مذاکرات کر کے، وہ تو پتلی گلی سے نکل گیا، اب وہ 7 سمندر پار بیٹھا ہوا ہے، اور یہاں پر
माहौल गरमाना चाहता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, दोनों ममालिक को, पाकिस्तान को पैटिंग करके कि ये दो ममालिक उलझ जाएं। जब ये उलझ जाएंगे तो जाहिर बात है कि ये दोनों बरादर इस्लामी ममालिक हैं। पाकिस्तान के पास असलहा और आपके बॉर्डर एरियाज पर ज्यादातर पख्तूनी आबाद है, जो दोनों तरफ पख्तून है। तो ये एक बहुत बड़ी बैकलेश का मंसूबा है अमेरिका का, और मैं इसको बारहा कह चुका हूं कि ये जो अमेरिकन ग्रेट गेम है वो खत्म नहीं हुआ, सही, वो शुरू है, उसने चेहरा बदल दिया है। तो इसका मतलब है कि वो फिर एक और मॉडिफाइड शक्ल में हमारे सामने आ रहा है और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए बर्बादियां ही ला रहा है। और तो वो फिर किसको इस्तेमाल कर रहा है? इससे तो ऐसे लग रहा है कि पाकिस्तान इस्तेमाल हो रहा है। देखें, उन्होंने तो जाहिर बात है कि जिसकी उनके साथ बहुत ज्यादा यारी दोस्ती है, तो उन्होंने तो अब इस्तेमाल ही करना है ना। सही, वो खुद तो चला गया, भाग गया, ऐसे ही है। ठीक, तो जब वो खुद भाग गया तो वो अब यहां पर जब जंगी माहौल गरमाएगा तो किसी के जरिए गरमाएगा, खुद तो नहीं गरमाएगा। तो मैं ये समझता हूं कि अमेरिका के किसी पॉलिसी में नहीं आना चाहिए कोई ऐसी बात जो कि अमेरिका पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कोई कशीदगी पैदा करना चाहे, जंगी माहौल पैदा करना चाहे। इससे अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों को पीछे हटना चाहिए और दोनों को प्रेफर करना चाहिए कि ये लोग बैठ के बातचीत करें, और जो अमेरिका की हेजमोनिस्टिक और ये जो उनकी अभी लाइक मैं जो कह रहा हूँ कि ग्रेट गेम खत्म नहीं हुई, ग्रेट गेम चल रही है, तो इसमें उलझने की बजाय इससे निकलने की जरूरत है और अमेरिका के ऊपर रहने देना चाहिए कि अमेरिका अगर खुद कोई जंग किसी के खिलाफ लड़ता है, उसकी मर्जी, वो आता है पाकिस्तान को समझाने के लिए हमले करता है, वो उसकी मर्जी अफगानिस्तान को दोबारा समझाने के लिए या सबक सिखाने के लिए अफगानिस्तान आता है, वो अपनी फिजिकल मूवमेंट के जरिए जो कुछ करना चाहे वो कर ले। उनके लिए कोई काम ना करे, ना पाकिस्तान करे, ना अफगानिस्तान करे, न इस खित्ते का कोई दूसरा मुल्क करे। जो भी इसमें पड़ेगा, इंतहा की हद तक जो बर्बादी हम लोगों ने गुज़िश्ता 20 साल में देखी है, आप याद रखें कि अगर अमेरिका की पॉलिसी पर चला गया, कोई भी गया अमेरिकन पॉलिसी और इस ग्रेट गेम का हिस्सा बन गया, तो ये मुझसे लिख के लेने कि जो तबाही बर्बादी आएगी उसका मैग्नीट्यूड उस 20 साल जंग से बहुत ज्यादा होगा। बहुत शुक्रिया आरिफ साहब वक्त देने के लिए। जी नाजरीन, आपने सुना कि ये जो पूरा मामला है ये ग्रेट गेम से ये खारिज इम्कान नहीं है, बल्कि ये ग्रेट गेम का हिस्सा, जैसे आरिफ साहब ने कहा कि ये ग्रेट गेम का हिस्सा है। और जब तक इन दोनों ममालिक में ताल्लुकात ठीक नहीं होंगे तो खैबर पख्तूनख्वा बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हो रही है वो नहीं रुक सकेगी। बहुत शुक्रिया।